अस्सलाम वालेकुम। बच्चों यानी नाबालगान की कस्टडी और उनकी गार्डियनशिप के कानून यानी गार्डियन एंड वार्ड्स एक्ट को सामने रखते हुए या अदरवाइज फैमिली कोर्ट एक्ट के शेड्यूल 1 को सामने रखते हुए आज हम इस टॉपिक पर बात करेंगे कि क्या एक वालिद की मौजूदगी में किसी और शख्स को, चाहे वो बच्चों की वालदा ही क्यों ना हो, बच्चों का, नाबालगान का गार्डियन मुकर्रर किया जा सकता है। इस टॉपिक पे आज बात करते हैं। अगर हम गार्डियन वार्स एक्ट के सेक्शन 19 को पढ़ें, वहां पे हमें 3 क्लॉजेस मिलती हैं। सेक्शन 19 ऑफ द गार्डियन वार्स एक्ट। उन 3 क्लॉजेस में जो क्लॉज बी है वो हमें ये बताती है कि वालिद की मौजूदगी में किसी और शख्स को, चाहे वो उसकी वालदा ही क्यों ना हो, बच्चों का, नाबालगान का गार्डियन मुकर्रर नहीं किया जा सकता। और अगर किसी को, चाहे वो बच्चों की वालदा है या कोई और रिश्तेदार है, अगर उसको बच्चों का गार्डियन मुकर्रर करना है तो उसके लिए ज़रूरी है ये साबित करना कि जो बच्चों का बाप है वो बच्चों की निगहदाश्त, उनकी केयर करने के लिए अनफिट है। अब अगर हम गार्डियन वार्स एक्ट में गार्डियन की डेफिनेशन को पढ़ें तो वो हमें ये कहती है कि ऐसा शख्स जो बच्चों की देखभाल कर रहा हो या बच्चों की प्रॉपर्टी की देखभाल कर रहा हो या दोनों यानी बच्चों और उनकी प्रॉपर्टी की देखभाल कर रहा हो, उसको गार्डियन कहते हैं। ये शख्स कोई भी हो सकता है, बाप हो सकता है, वालदा हो सकती है, कोई बच्चों का करीबी रिश्तेदार हो सकता है, यानी एनी पर्सन, कोई भी बच्चों का गार्डियन हो सकता है जो कि उनकी निगहदाश्त कर रहा हो, उनकी केयर कर रहा हो, उनकी जिस्मानी, उनकी मुआशी, मुआशरती ज़रूरियात पूरी कर रहा हो, उनके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर रहा हो। ऐसे शख्स को गार्डियन कहा जाता है। इसमें डेफिनेटली वालिद भी आ जाता है, वालदा भी आ जाती हैं। अब जो सेक्शन 19 है वो यही कहता है कि वालिद की मौजूदगी में किसी और शख्स को बच्चों का गार्डियन मुकर्रर नहीं किया जा सकता until and unless it is proved that father is unfit for the care of the for the welfare of the minors। अब आ जाता है दूसरा स्टेप कि थ्रू एविडेंस ये कैसे साबित किया जाए दैट फादर इज अनफिट फॉर द केयर एंड फॉर द वेलफेयर ऑफ द माइनर्स। अब एक वालिद यानी फादर की अनफिटनेस को कोर्ट में साबित करने के लिए हमें उसकी अवेलेबिलिटी को देखना पड़ेगा कि क्या वो जो बाप है वो अवेलेबल है बच्चों के लिए, क्योंकि बाप को नेचुरल गार्डियन समझा जाता है बच्चों का। तो ये देखना पड़ेगा कि वेदर ही इज अवेलेबल फॉर द सुपरविजन ऑफ द माइनर्स, बच्चों की निगहदाश्त के लिए, उनकी सुपरविजन के लिए, उनके केयर के लिए, उनके तमाम लवाजमात की देखभाल के लिए क्या फादर फिजिकली उनके पास मौजूद भी है कि नहीं बच्चों के पास, ये देखना पड़ेगा। एक बाप है जो कराची में रहता है, बच्चे जो हैं वो लाहौर में रहते हैं, तो डेफिनेटली वो अपने बच्चों की निगहदाश्त नहीं कर सकता, उनकी केयर नहीं कर सकता जिस तरह के बच्चों की वालदा जिनके पास बच्चे रह रहे हैं वो कर सकती है। या दूसरी सूरत ये हो सकती है कि वालिद जो है वो मुल्क से बाहर रहता है, बच्चे पाकिस्तान में रहते हैं अपनी वालदा के पास। तो इस तरह के जो फैक्ट्स हैं, इस तरह की जो सूरत हाल है, वो एक बाप को अनफिट करती है कि वो बच्चों का गार्डियन मुकर्रर हो। दूसरे स्टेप पे आ जाती है वालिद की मुआशी सूरत हाल कि क्या वालिद मुआशी तौर पर इस काबिल है कि बच्चों की जो लवाजमात हैं ज़िंदगी के वो पूरे कर सके, उनकी एजुकेशन, उनकी उनकी क्लोथिंग वगैरह, कपड़े उनको देना, उनकी खुराक, उनके खाने पीने का बंदोबस्त करना, उनके लिए शेल्टर यानी उनकी रिहाइश का बंदोबस्त करना। क्या वालिद इस काबिल है कि भाई ये तमाम लवाजमात ज़िंदगी के अपने बच्चों के पूरे कर सके? और अगर वो नहीं कर सकता तो देन वो अनफिट फादर की डेफिनेशन में आ जाता है।
اور اس صورت میں پھر کورٹ اس کو گارڈین مقرر کرنے سے انکار کر سکتی ہے۔ تیسری صورتحال اس میں آ جاتی ہے کہ کیا فادر جو ہے، باپ جو ہے بچوں کا، وہ فزیکلی فٹ بھی ہے کہ بچوں کی دیکھ بھال کر سکے؟ خدا نخواستہ اگر باپ جو ہے بچوں کا وہ معذور ہے، کام کاج نہیں کر سکتا، بیمار ہے، یا اس طرح کے دیگر اور مسائل کا شکار ہے جس وجہ سے وہ فزیکلی بچوں کی پراپر دیکھ بھال نہیں کر سکتا، ان کی کیئر نہیں کر سکتا، ان کی جو بنیادی ضروریات ہیں ان کو پورا نہیں کر سکتا، اس کے بدلے میں کوئی اور شخص یا ایون بچوں کی والدہ وہ بچوں کی ضروریات زیادہ اچھے طریقے سے پوری کر سکتی ہے، تو اس صورت میں پھر عدالت بچوں کی گارڈین شپ والد کی بجائے والدہ کو، یا اگر والدہ نہیں ہے تو کسی دیگر شخص کو جو کہ بچوں کا قریبی رشتہ دار ہے، کوئی چچا ہو سکتا ہے، تایا ہو سکتا ہے، ماموں ہو سکتا ہے، خالہ ہو سکتی ہے، تو اس طرح بچوں کی کسٹڈی اور ان کی گارڈین شپ عدالت باپ کی بجائے ایسے شخص کو دے سکتی ہے۔ سیکشن 19 ادروائز یہی کہتا ہے کہ باپ کے ہوتے ہوئے کسی اور شخص کو بچوں کا گارڈین مقرر نہیں کیا جا سکتا، لیکن یہ جو ابھی میں نے 3 صورتحال بتائی ہیں، ان اویلیبلٹی آف دی فادر، اویلیبل نہیں ہے، دستیاب نہیں ہے بچوں کے لیے امیجیٹلی، ان کی سپرویژن میں بچے نہیں ہیں، موجود نہیں ہیں، دوسرا اس کی فائنینشیل کنڈیشن، تیسرا اس کی فزیکل جو اس کی ڈسیبلٹی ہے، ڈسیبلٹی میں جہاں پر اس کی فزیکل ڈسیبلٹی آ جاتی ہے وہیں پر اس کی ادروائز بہت ساری ڈسیبلٹیز ہوتی ہیں وہ بھی آ جاتی ہیں۔ فرض کر لیتے ہیں کہ فادر جو ہے، بچوں کا باپ جو ہے، وہ نشہ کرتا ہے، وہ کرمنل ہے، اس کا کنڈکٹ بچوں کے ساتھ بہت برا ہے، رویہ بہت برا ہے، گالی گلوچ کرتا ہے، مار پیٹ کرتا ہے، بچوں کی ضروریات پوری کر سکتا ہے لیکن نہیں کرتا، تو یہ بھی ڈس ایبلٹی میں آ جاتی ہیں چیزیں۔ تو آج میں نے اس ٹاپک پہ بات کرنا تھی کہ عام حالات میں گارڈین کورٹ باپ کے ہوتے ہوئے بچوں کی گارڈین شپ کسی اور کے حوالے نہیں کر سکتی، البتہ اگر باپ انفٹ ہے بچوں کی نگہداشت کرنے کے حوالے سے، تو دین پھر عدالت جو ہے ادروائز کسی اور کو بچوں کا گارڈین مقرر کر سکتی ہے، جس میں ان کی والدہ بھی ہو سکتی ہیں، عدالت اس کو بھی گارڈین مقرر کر سکتی ہے۔ میرا نام ہے آغا ظفر ایڈوکیٹ، آئی ایم فرام لاہور۔ السلام علیکم۔